पाकिस्तान का 73वां जश्न आज़ादी जिंदा दिल कौम ने धरती सजा दी। ग्रेटर इकबाल पार्क, सी व्यू और दीगर मकामात पर आसमान रोशनियों से जगमगाया। कराची में जश्न आज़ादी मनाने के लिए इमारतों को दुल्हन की तरह सजाया। शाहराहों पर सब्ज और सफ़ेद लाइटें कौमी परचम का अक्स पेश करने लगी। बाबे खैबर, घंटा घर और दीगर तारीखी इमारतें भी सज गईं। जमरूद में तारीखी बाबे खैबर पर आसमान रोशन हो गया। फैसलाबाद में दीगर सरकारी और गैर सरकारी इमारतों पर भी चिरागां। इस्लामाबाद, सरगोधा, सियालकोट और दीगर शहरों में भी इमारतें बरकी कुमकुमों से रोशन। जश्न आज़ादी लाहौर के लिबर्टी चौक और ग्रेटर इकबाल पार्क में तकरीबात, मौसीकी का भी एहतमाम। जश्न आज़ादी मनाने के लिए बड़ी तादाद में लोगों ने मरी में भी डेरे डाल दिए। सऊदी अरब में मुक़ीम पाकिस्तानियों में जश्न आज़ादी पर भरपूर जोश व जज्बा। पाकिस्तानियों ने केक काट कर जश्न आज़ादी की तक़रीबात का आगाज़ किया। परदेश में रहकर देश से वालिहाना मोहब्बत के इजहार के लिए मुख्तलिफ प्रोग्राम्स मुरत्तब। हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा है। जश्न आज़ादी पर कश्मीरियों का नारा है। पाकिस्तान के यौम आज़ादी को जश्न आज़ादी के तौर पर मनाने के पैगामात। 15 अगस्त को भारतीय यौम आज़ादी यौम स्याह के तौर पर मनाने के भी ऐलानात। पाकिस्तान के जश्न आज़ादी पर सऊदी अरब का तहनीती पैगाम। सऊदी सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी ने उर्दू में जश्न आज़ादी की मुबारकबाद दी। पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली की दुआ भी की। पाकिस्तान और पाकिस्तान की अवाम को हमारे बरदराना मुल्क सऊदी अरेबिया के साथ ताल्लुकात पर फ़ख्र है और ये ताल्लुकात हिस्टोरिक हैं, बहुत अहम हैं, बेहतरीन हैं और बेहतरीन रहेंगे इंशाअल्लाह। जहाँ तक चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ के दौरे का ताल्लुक है, ये एक ऑलरेडी प्लान दौरा था जो बेसिकली एक मिलिट्री टू मिलिट्री हमारे जो ताल्लुकात चलते रहते हैं उसके साथ मुंसलिक है। पाक सऊदी ताल्लुकात बेहतरीन हैं और बेहतरीन रहेंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का रवां हफ्ते सऊदी अरब का दौरा पहले से शेड्यूल था। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार की मीडिया को ब्रीफिंग। बोले, सीपैक की सिक्योरिटी पर कोई समझौता नहीं होगा। चौधरी बरादरान की सऊदी अरब के मुतालिक वुज़रा के बयानात पर तनकीद। शुजात हुसैन और परवेज़ इलाही कहते हैं पाक सऊदी ताल्लुकात में एहतियात बरतनी चाहिए थी। हर चीज़ हर वक्त पब्लिक करने की नहीं होती। वहाँ जाकर खामोशी से बात क्यों नहीं की गई? ये कौन सी डिप्लोमेसी है कि घर बैठकर शोर मचाना शुरू कर दिया? मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल में सिफारती ताल्लुकात कायम करने का मुआहिदा हो गया है। दोनों मुल्क बराह रास्त परवाज़ों, सिक्योरिटी, टेली मवासलात, तवानाई, सयाहत और सेहत जैसे उमूर पर मुज़ाकरात करेंगे। UAE, उर्दन और मिस्र के बाद इसराइल को तस्लीम करने वाला तीसरा मुल्क बन गया है। अमरीकी सदर ने UAE और इसराइल के मुआहदे को बड़ा ब्रेक थ्रू करार दे दिया। कहा, दोनों मुल्क अमरीका के अजीम दोस्त हैं। बरतानिया और ऑस्ट्रेलिया का भी मुआहदे का खैर मकदम। हमास और ईरान की तनकीद। कराची के अवाम की मुश्किलात का एहसास है, कराची को तन्हा नहीं छोड़ेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान की फ़रोग़ नसीम और इमरान इस्माइल से गुफ्तगू। मुलाकात में बारिशों के बाद सिंध की सूरत हाल और खुसूसन कराची के मामलात पर गौर। इमरान इस्माइल कहते हैं वज़ीर आज़म ने कराची की सूरत हाल पर इजहार तशवीश किया। BRT चल ही पड़ी। वज़ीर आज़म ने पेशावर बस रैपिड ट्रांजिट मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। इमरान खान कहते हैं BRT पर वो गलत, परवेज़ खटक ठीक थे, उन्हें मंसूबे पर तहफ़्फ़ुज़ात थे। आज खटक को खिराज तहसीन पेश करते हैं। यह पाकिस्तान का बेहतरीन मेट्रो बस मंसूबा है। पहली बार डीजल हाइब्रिड बसें चली।
مسجد وزیر خان کے تقدس کی پامالی، سیشن عدالت کا سبق عمر بلال سعید اور دیگر کے خلاف قانون کے مطابق مقدمہ درج کرنے کا حکم۔ ادھر محکمہ اوقاف نے پنجاب بھر کی وقف مساجد اور وقف مزارات پر فلم اور ڈرامے کی عکس بندی پر پابندی عائد کر دی ہے۔ اور فواد عالم کی 11 سال بعد ٹیم میں واپسی، کوئی رن بنائے بغیر پویلین واپسی، پاکستان کا مقابلہ انگلستان، دوسرے ٹیسٹ کے لیے ساؤتھ ہیمپٹن میں سجا میدان۔ قومی ٹیم کی ٹاس جیت کر بیٹنگ، بارش نے پھر ڈالی رنگ میں بھنگ، پاکستان نے 5 وکٹوں پر 126 رنز بنائے تھے کہ کھیل روکنا پڑ گیا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پشاور میں جدید سفری سہولت کا منصوبہ BRT تاریخ پر تاریخ کے بعد بالآخر تکمیل کو پہنچ چکا ہے۔ منصوبے کا افتتاح وزیر اعظم عمران خان آج کریں گے۔ اکتوبر 2017 میں 6 ماہ میں تکمیل کے دعوے کے ساتھ شروع ہونے والا BRT منصوبہ تکمیل کی 7 سے زائد تاریخوں کے اعلان کے بعد 2.5 سال میں مکمل ہوا ہے۔ اس منصوبے کے حوالے سے دیکھیے پشاور سے ممتاز بنگش کی یہ رپورٹ۔ وزیراعظم پاکستان عمران خان خیبر پختونخوا حکومت کے میگا پروجیکٹ BRT کا آج افتتاح کر رہے ہیں۔ یہ منصوبہ اپنی مدت تکمیل کے حوالے سے آغاز سے ہی متضاد دعووں کا شکار رہا۔ اکتوبر 2017 میں کام کے آغاز کے بعد BRT کی تکمیل کے لیے 20 اپریل 2018، 20 مئی 2018، 30 جون اور پھر 31 دسمبر 2018 کی ڈیڈ لائن دی گئی۔ 2019 میں 23 مارچ اور پھر 31 دسمبر کی تاریخ دی گئی۔ 2020 میں صوبائی حکومت منصوبے کی تکمیل کی حتمی تاریخ دینے میں تو محتاط رہی، تاہم جون 2020 میں منصوبے کی تکمیل کا امکان ظاہر کیا جاتا رہا۔ کورونا وائرس کے باعث منصوبہ جون کی بجائے بالآخر اگست 2020 میں مکمل ہو گیا۔ پشاور کے شہریوں کو جس گھڑی کا انتظار تھا وہ آ پہنچی۔ BRT منصوبہ صرف مدت تکمیل کے حوالے سے نہیں بلکہ لاگت کے معاملے پر بھی اپوزیشن کی تنقید اور سیاست کا نشانہ بنتا رہا۔ ممتاز بنگش، 92 نیوز، پشاور۔ وزیراعظم پاکستان عمران خان خیبر پختونخوا حکومت کے میگا پروجیکٹ BRT کا آج افتتاح کر رہے ہیں۔ یہ منصوبہ اپنی مدت تکمیل کے حوالے سے آغاز سے ہی متضاد دعووں کا شکار رہا۔ اکتوبر 2017 میں کام کے آغاز کے بعد BRT کی تکمیل کے لیے 20 اپریل 2018، 20 مئی 2018، 30 جون اور پھر 31 دسمبر 2018 کی ڈیڈ لائن دی گئی۔ 2019 میں 23 مارچ اور پھر 31 دسمبر کی تاریخ دی گئی۔ 2020 میں صوبائی حکومت منصوبے کی تکمیل کی حتمی تاریخ دینے میں تو محتاط رہی، تاہم جون 2020 میں منصوبے کی تکمیل کا امکان ظاہر کیا جاتا رہا۔ کورونا وائرس کے باعث منصوبہ جون کی بجائے بالآخر اگست 2020 میں مکمل ہو گیا۔ پشاور کے شہریوں کو جس گھڑی کا انتظار تھا وہ آ پہنچی۔ BRT منصوبہ صرف مدت تکمیل کے حوالے سے نہیں بلکہ لاگت کے معاملے پر بھی اپوزیشن کی تنقید اور سیاست کا نشانہ بنتا رہا۔ ممتاز بنگش، 92 نیوز، پشاور۔ وزیراعظم پاکستان عمران خان خیبر پختونخوا حکومت کے میگا پروجیکٹ BRT کا آج افتتاح کر رہے ہیں۔ یہ منصوبہ اپنی مدت تکمیل کے حوالے سے آغاز سے ہی متضاد دعووں کا شکار رہا۔ اکتوبر 2017 میں کام کے آغاز کے بعد BRT کی تکمیل کے لیے 20 اپریل 2018، 20 مئی 2018، 30 جون اور پھر 31 دسمبر 2018 کی ڈیڈ لائن دی گئی۔ 2019 میں 23 مارچ اور پھر 31 دسمبر کی تاریخ دی گئی۔ 2020 میں صوبائی حکومت منصوبے کی تکمیل کی حتمی تاریخ دینے میں تو محتاط رہی، تاہم جون 2020 میں منصوبے کی تکمیل کا امکان ظاہر کیا جاتا رہا۔ کورونا وائرس کے باعث منصوبہ جون کی بجائے بالآخر اگست 2020 میں مکمل ہو گیا۔ پشاور کے شہریوں کو جس گھڑی کا انتظار تھا وہ آ پہنچی۔ BRT منصوبہ صرف مدت تکمیل کے حوالے سے نہیں بلکہ لاگت کے معاملے پر بھی اپوزیشن کی تنقید اور سیاست کا نشانہ بنتا رہا۔ ممتاز بنگش، 92 نیوز، پشاور۔